मशहदी साहब, ये अमल अगर किसी ने भी मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लिया, मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक इफ्तार से पहले कर लिया, इंशाल्लाह रिज़्क रोजी से उसका घर भर जाएगा और दौलत की, रिज़्क की अल्लाह बारिश ऐसी बरसाएगा कि पूरा साल बरसती रहेगी। बिस्मिल्लाहिल अहद वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी उम्मत को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माह रमजान करीम का पहला जुमातुल मुबारक आ गया, जिसका इंतजार था। इस जुमातुल मुबारक को बहुत खुशनसीब लोग हैं जो ये अमल करेंगे। ये अमल रोजा इफ्तार करने से पहले है। इफ्तारी से पहले आप खजूर से रोजा इफ्तार करें, या आप अल्लाह तबारक व तआला के अता किए हुए रिस्क में से किसी चीज से भी रोजा इफ्तार करें। नमक से करें, दूध से करें, पानी के घूंट से करें, जो चीज मुयस्सर हो, जो चीज अल्लाह पाक ने अता फरमाई है, जिस चीज से भी आप रोजा इफ्तार करें, उस इफ्तार करने वाली चीज के ऊपर आपने अल्लाह तबारक व तआला का ये नाम पढ़ना है। और फिर इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे इफ्तारी करते साथ ही जो जो आप अल्लाह तबारक व तआला से दुआ दिल ही दिल में मांगते चले जाएंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको नवाजता चला जाएगा। तकदीर में लगी, किस्मत में लगी बंदिशें, रुकावटें अल्लाह सुब्हानहू व तआला दूर फरमा देगा। रिज़्क के, दौलत के बंद ताले खुल जाएंगे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इतना वाफर और खुला रिज़्क अता फरमाएगा कि किसी चीज की कोई कमी नहीं रहेगी। अल्लाह पाक परेशानियों को दूर फरमा देगा। रमजानुल मुबारक है और सारा दिन जब इंसान रोजा रखता है ना, सहरी के वक्त, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोजेदार रोजा रखता है तो अल्लाह तबारक व तआला की तमाम मखलूकात, यहाँ तक कि चरिंद परिंद हैवानात और समुंदर की तहों में रहने वाली मखलूकात, मछलियां, वो भी रोजेदार के लिए दुआ करती हैं, चाहे रोजेदार सो रहा हो। और फिर सारा दिन चुगली, गीबत, गाली गलूच और हर तरह की गुनाहों से रोजेदार अपने आप को बचाने की कोशिश में लगा रहता है। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की ये वीडियो जो है और ये अमल, ये वजीफा, ये छोटा सा अमल है, वजीफा नहीं है, छोटा सा अमल है। इस अमल की बरकत से आप देखेंगे अल्लाह तबारक व तआला रमजान करीम के पूरे महीने के अंदर नहीं, बल्कि पूरा साल, अगले माह रमजान तक आपके घर में खुशहालियों का दौर दौरा होगा। खुशहालियों की आपके घर में आमद होगी। खुशहालियां आपके घर में जो है वो डेरा डाल लेगी। अल्लाह तबारक व तआला रिज़्क इतना खुला अता फरमाएगा कि किसी के आगे हाथ फैलाने की हाजत पेश नहीं आएगी, जरूरत पेश नहीं आएगी, किसी से मांगना नहीं पड़ेगा, किसी से भीख नहीं लेनी पड़ेगी। इतना अजीमुशान ये अमल है और इस अमल को ना करने वाला पूरा साल पिछताएगा, पूरा साल पिछताएगा कि काश मैं ये अमल कर लेता। आप इस अमल को अपने दोस्तों, बुजुर्गों, अजीज़ व अकारब तक जरूर भेजिएगा और उनको भी बताइएगा, क्योंकि जो दूसरों के लिए खैर के रास्ते खोलता है, खैर के दरवाजे खोलता है, भलाई के दरवाजे खोलता है, अल्लाह पाक उसके लिए भलाई के दरवाजे खोल देता है। जो दूसरों के लिए आसानियां और मोहब्बतें बांटता है, अल्लाह ताला उसके लिए आसानियों के बाब खोल देता है। अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमतों के दरवाजे खोल देता है। तो मोहतरम नाज़रीन किराम, आप सहरी से लेकर इफ्तारी तक हर रोजेदार की ये कोशिश होती है, हर साहिब ईमान की ये कोशिश होती है कि वो अल्लाह तबारक व तआला को राजी करे। सहरी का एक एक निवाला जो खाता है ना, अल्लाह पाक सहरी खानी है अपने लिए, लेकिन उसके एक एक निवाले के ऊपर भी अल्लाह तबारक व तआला रोजेदार को अजर अता फरमाता है। रोजेदार का सोना भी इबादत बन जाता है, रोजेदार की खामोशी इबादत बन जाती है। और फिर जिस तरह आपने रोजा रखा, और रोजा जाहिर है सिर्फ भूख और प्यास को रोकने का नाम नहीं, बल्कि रोजा कानों का भी है, रोजा हाथों का भी है, रोजा निगाहों का भी है, रोजा जुबान का भी है, रोजा ख्यालात का भी है, रोजा आपकी नीयत का भी है। अल्लाह अकबर। आज आप चौथा रमजानुल मुबारक और जुमे का दिन, पहला जुमा रमजान करीम का,
پہلا جمعۃ المبارک، اللہ اکبر، رمضان المبارک کے جمعے کی کیا ہی فضیلت ہے۔ جمعۃ المبارک ویسے بھی سید الایام ہے، اور تمام مہینوں میں رمضان کریم کی اپنی ایک انوکھی شان ہے۔ اس انوکھی شان والے ماہ مبارک میں اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو جمعۃ المبارک عطا فرمایا ہے۔ کتنی خوش نصیبی ہے، جمعۃ المبارک سید الایام، اور اس دن رمضان کریم کا تو پورا مہینہ کوئی لمحہ مخصوص نہیں ہے، بلکہ پورے کا پورا دن، پورے کے پوری رات، ایک ایک پل رب تعالیٰ کی رحمت اپنے بندوں کو اپنی طرف پکار رہی ہے، بلا رہی ہے، میرے بندوں مجھ سے مانگ لو جو مانگنا ہے۔ اور پھر خاص الخاص سارا دن جب روزے دار گزار کے افطاری کے وقت کے قریب پہنچتا ہے، دسترخوان بچھا ہوا ہے، سارا دن اس نے اللہ کی رضا کے لیے کام کیا، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بھی معاملات کو سمیٹ لیا، اس لیے کہ میرا اللہ مجھ پر راضی ہو جائے۔ کھانا جو کہ حلال ہے، طیب ہے، طاہر ہے، اس سے اپنے آپ کو روک لیا، کس لیے؟ میرا اللہ مجھ پر راضی ہو جائے۔ پانی پینا، مشروب پینا جو کہ طیب طاہر ہے، دودھ پینا طیب و طاہر ہے، لیکن اپنے آپ کو روک لیا، میرا اللہ مجھ پر راضی ہو جائے، اللہ اور اس کے رسول مجھ پر راضی ہو جائے۔ اور پھر یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ روزے دار کی یہ شان ہے کہ اللہ پاک نے روزے دار کے لیے ایک انعام رکھا ہے۔ وہ انعام کیا ہے؟ فرمایا الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ اللہ فرماتا ہے میرے لیے ہے، میرے بندے نے روزہ میرے لیے رکھا ہے۔ نماز پڑھتا ہے، دنیا دیکھتی ہے، نوافل پڑھتا ہے، دنیا دیکھتی ہے، تلاوت کرتا ہے، لوگ دیکھتے ہیں۔ روزہ ایک ایسی عبادت ہے جسے کوئی نہیں دیکھتا، کوئی نہیں دیکھتا، تو یہ روزہ اس میرے بندے نے میرے لیے رکھا ہے۔ باقی تمام اعمال کا اجر و ثواب ملائکہ لکھتے ہیں، فرشتے لکھتے ہیں، لیکن روزہ ایسی عظیم عبادت ہے جس کا ثواب ملائکہ کے لکھنے کے بس میں نہیں۔ اللہ فرماتا ہے فرشتوں تم نے ساری نیکیوں کے بدلے لکھے، انعام لکھے، اجر لکھے، بدلے لکھے، لیکن جو روزہ ہے یہ خالصتاً میرے بندے نے میری رضا کے لیے رکھا ہے۔ اس روزے کا اجر و ثواب ملائکہ عرض کرتے ہیں یا اللہ کیا لکھیں؟ اللہ پاک فرماتا ہے تم نہیں لکھ سکتے، تمہارے بس میں نہیں ہے، اس کا اجر میں خود ہی اپنے بندے کو عطا کروں گا۔ الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا بھی میں خود ہی عطا کروں گا۔ سبحان اللہ۔ اب مقبولیت کی گھڑیوں کو زیادہ فضیلت جب رمضان کریم کا روزے کا افطار کا وقت آتا ہے، دسترخوان بچھا ہوا ہے، پانی بھی پڑا ہے، مشروب بھی پڑا ہے، دودھ بھی پڑا ہے، کھانا بھی پڑا ہے، سموسے پکوڑے اور چکن اور مٹن اور کیا کیا کھانے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماہ رمضان کریم کی نعمتیں کیا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی وہ سب پڑی ہیں، لیکن یہ بندہ بھوک بھی لگی ہے، پیاس بھی لگی ہے، اس کے باوجود کھانے پینے کی چیزوں کی طرف ہاتھ نہیں بڑھاتا، اس کی نگاہ بھی اس طرف نہیں اٹھتی کہ میں ان کو لے لوں، بس وہ منتظر ہے میرے رب کی طرف سے جب اعلان ہوگا، جب آواز آئے گی، جب افطاری کا اناؤنسمنٹ ہوگا، میں اس سے پہلے کسی چیز کو اپنے منہ کے قریب نہیں لے کے جاؤں گا، رکا ہوا ہے اپنے رب کی رضا کے لیے۔ آسمان سے آواز آتی میرے بندے تو مجھے راضی کرتا رہا، اب مجھ سے مانگ، جو مانگے گا میں تجھے عطا کر دوں گا۔ سبحان اللہ۔ قبولیت کی گھڑیاں اس قدر زبردست کبھی کسی وقت میں اس قدر نچھاور نہیں ہوتی اور برستی نہیں ہے جس قدر رمضان کریم کے اندر، اور بالخصوص وقت افطار پر روزے دار کے لیے رب تعالیٰ کی طرف سے کرم نوازیوں کی بارش برس رہی ہوتی ہے، رحمتوں کی بارش برس رہی ہوتی ہے۔ بس آپ نے اس وقت کیا کرنا ہے، اگر آپ کے ہاتھ میں کھجور ہے، کھجور میسر ہے تو کھجور، اور اگر آپ کو نمک میسر ہے تو نمک، اگر پانی کا گھونٹ میسر ہے تو پانی، اگر دودھ میسر ہے تو دودھ، اگر لسی میسر ہے تو لسی، اگر روٹی میسر ہے تو روٹی، جو چیز میسر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حلال کردہ چیزوں میں سے جو نعمت بھی میسر ہے، آپ نے اس کو پکڑنا ہے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، یا
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के साथ ही आपने अल्लाह तबारक व तआला का ये इसमें मुबारक है, ये एक लफ्ज अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी, अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी, तमाम तारीफें परवरदिगार आलम के लिए हैं। ऐ मेरे परवरदिगार, तमाम तारीफें तेरे ही लिए, अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी। जब सारी तारीफें, हमदे, सनाए, किबरियाइयां, अजमतें, बुजुर्गियां आप अल्लाह की दरबार में नजराना पेश करते हैं तो अल्लाह की जात अपने बंदे पर कितनी खुश होती है, अल्लाह की जात। और फिर आप जब अल्लाह की रजा पा लेते हैं, अल्लाह राजी हो गया, सारा दिन रोजा रखा, इबादत की, जिक्र अज़कार की, अल्लाह राजी हो गया। अब इफ्तारी के वक्त में आपने शुक्राना अदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी, अल्लाह या रब्बी आप पढ़ते हैं और उसके साथ आप 3 मरतबा सूरह कौसर पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानियक हुवल अबतर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानियक हुवल अबतर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानियक हुवल अबतर। बस 3 मरतबा सूरह कौसर पढ़ी, तकदीर के, किस्मत के बंद ताले खुल गए, रिज्क रोजी के बंद दरवाजे खुल गए, दौलत के बंद दरवाजे खुल गए। जो जो दिल में मांगते चले जाएंगे उसी तरह अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाता चला जाएगा। अल्लाह आपकी दुआओं को मकबूल फरमाता चला जाएगा। आपने ये पढ़ने के बाद जिस चीज के ऊपर फूंक लगानी है उससे रोजा इफ्तार कर लेना है और इफ्तारी के साथ अपने दिल ही दिल में ये दुआ मांगते रहना है कि या अल्लाह मुझे रिज्क रोजी बरकत वाली अता फरमा, मुझे अपनी नेमतों से माला माल फरमा, मुझे खुशियां अता फरमा, खुशहालियां अता फरमा। गर्ज के जो जो भी अल्लाह से मांगेंगे अल्लाह पाक अता फरमाएगा। मशहदी साहब, ये अमल अगर किसी ने भी मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लिया, मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक इफ्तार से पहले कर लिया, इंशाल्लाह रिज्क रोजी से उसका घर भर जाएगा और दौलत की, रिज़्क की अल्लाह बारिश ऐसी बरसाएगा कि पूरा साल बरसती रहेगी। ये खुश नसीब लोग अमल करेंगे। बदकिस्मत बंदा जो है वो ये अमल नहीं कर पाएगा। किस्मत वाले लोग ही इस अमल को करेंगे। इस अमल की सबको इजाजत है। अल्लाह तबारक व तआला सबका भला फरमाए, सबकी खैर फरमाए, क्योंकि कर भला हो भला होता है। भले का भला ज्यादा से ज्यादा अपने अजीज रिश्तेदारों तक इस पैगाम को भेजिए। अस्सलामु अलैकुम।